आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी दंगल सज गया। पहले मरहले में मीरपुर डिवीजन के 3 अजला में पोलिंग जारी। पोलिंग का अमल शाम 5 बजे तक बिला तातुल जारी रहेगा। मीरपुर जिला की 4, भिंबर की 3, कोटली की 6 नशस्तों पर वोटिंग। नून लीग और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों में कांटे का मुकाबला मतवक्के। IPP और आज़ाद उम्मीदवार भी इंतखाबी मैदान में। मीरपुर डिवीजन में मजमूई तौर पर 14,437 वोटर्स रजिस्टर्ड, 2,316 पोलिंग स्टेशन कायम, 1,241 इंतहाई हसास करार। इलेक्शन की सिक्योरिटी के लिए 18,000 से ज्यादा पुलिस एहलकार तैनात। पाक फौज के 2100 जवान भी इलेक्शन की सिक्योरिटी पर मामूर। अवाम की हुकूमत अवाम के जरिए मीरपुर आज़ाद कश्मीर के अवाम हक़ राय दही के लिए बाहर निकल आए। पोलिंग स्टेशन पर वोटर्स का रश बढ़ने लगा। भिंबर, कोटली, बरनाला और समाहिनी के पोलिंग स्टेशन पर अवाम बड़ी तादाद में पहुंच गए। बुजुर्ग और खवातीन वोटर्स भी हक़ राय दही इस्तेमाल के लिए पुरजोश। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आज़ाद कश्मीर की अवाम से इंतखाबात में भरपूर शिरकत की अपील। जस्टिस रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल ने कहा, वोट देना कौमी, आइनी और इस्लामी फरीज़ा है। हर शहरी हक़ राय दही ज़रूर इस्तेमाल करे। अवाम घरों से निकल कर मर्जी के नुमाइंदे का इंतखाब करें। हक़ राय दही का इस्तेमाल ही मजबूत जमहूरियत की ज़मानत है। सिक्योरिटी के भरपूर इंतज़ामात हैं। शहरी बिला खौफ वोट डालें। वोटिंग में रुकावट डालने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। DRO जहांगीर ने कहा, तमाम जमातें अमन और अमान के लिए किरदार अदा करें। वोट डालने के लिए असल शनाख्ती कार्ड लाजिम। ज़ादुल मयाद कार्ड पर भी वोट डालने की इजाज़त होगी। कश्मीर हो या कश्मीर, कोई अपने हक पर किसी को डाका नहीं डालने देगा। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का वीडियो पैगाम। कहा, चाहते हैं कश्मीरियों की हर शिकायत सुनी जाए। वो मौजूदा बहरान के पुरअमन हल के लिए सच और मुफाहमत के मिशन का मुतालबा करते आ रहे हैं। चाहते हैं कश्मीरियों को रोज़मर्रा मुश्किलात से निजात हासिल हो। कश्मीर में हर मुतासिर होने वाले ख़ानदान के लिए इंसाफ चाहते हैं। उनको मीरपुर वालों की मदद चाहिए। सच, इंसाफ, अमन और मुफाहमत के लिए कश्मीरी तीर पर मोहर लगाएं। लोग देख रहे हैं कश्मीर, सिंध और पंजाब में तरक्की का क्या आलम है। एक तरफ तरक्की का पेशावर और कराची मॉडल, दूसरी जानिब लाहौर मॉडल है। हर समझदार तरक्की का कराची या पेशावर वाला नहीं, लाहौर मॉडल चाहेगा। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की नारोवाल में मीडिया से बातचीत। कहा, आज़ाद कश्मीर के अवाम भी नून लीग को वोट देकर तरक्की को वोट देंगे। आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून भारी अक्सरियत हासिल करेगी। मुस्लिम लीग मुल्क में तरक्याती मंसूबों पर अमल करने के साइंसी जानती है। आज़ाद कश्मीर में नून लीग की हुकूमत को बेहतरीन तरक्की के दौर के तौर पर याद रखा जाता है। पूरे मुल्क के अंदर मुस्लिम लीग नून की पंजाब की हुकूमत एक मिसाल है। हर सूबा चाहता है वहाँ भी पंजाब जैसी तरक्की हो। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने असलहे के ज़खायर में कमी की खबरों को मुस्तरद कर दिया। कहा, अमेरिका के पास वाफिर असलहा मौजूद है। हमारे पास हथियार और गोला बारूद ज़रूरियात से कहीं ज़्यादा है। असलहे के ज़खायर में कमी की इतलात दुरुस्त नहीं। अमरीका और ईरान में बर्फ पिघलने लगी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई कहते हैं, अमरीका और ईरान में सालिसों के जरिए पैगामात का तबादला जारी है। पाकिस्तान और कतर समेत सालिस ममालिक ईरान और अमरीका के दरमियान राबते में है। ईरान की अव्वलीन तरजीह हमलों के दौरान खुद मुख्तारी का दिफा है। अमरीका ने बहरी जहाज़ों के वाक़यात को जवाज़ बनाकर नए हमले किए। मुज़ाकरात के दौरान हमले ईरान की सिफारती कोशिशों से धोखा है। अमरीका अब तक ईरान के मुंजमद असासे जारी न कर सका। ईरान अमरीका सिफारती रवाबित में पेशरफ्त हुई है। अल जज़ीरा टीवी के मुताबिक ईरान सिफारती पेशरफ्त के बावजूद आबनाए हॉर्मुज़ सर्विस फीस पर कायम है। ओमानी वफ़द ने तेहरान में आबनाए हॉर्मुज़ के इंतज़ामी तरीक़ाकार पर बातचीत की। ओमान ने एक इलाकाई मुश्तरका इत्तेहाद कायम करने की तजवीज़ दी है जो आबनाए हॉर्मुज़ के इंतज़ाम की निगरानी करेगा। ईरान ने मुतबादिल शिपिंग इंतज़ामात की मुखालफत की है। तेहरान आबनाए हॉर्मुज़ के इंतज़ाम में मरकज़ी किरदार बरकरार रखना चाहता है। अमरीका ईरान मुज़ाकरात का अगला दौर पाकिस्तान में भी हो सकता है। अमरीका और ईरान में सालिसी के लिए पाकिस्तान और कतर मुतहरिक।
العربیہ کے مطابق مذاکرات اسلام آباد، جنیوا یا دوحہ کسی بھی مقام پر ہو سکتے ہیں۔ امریکہ اور ایران نے مذاکرات کی بحالی سے متعلق جوابات جمع کرا دیے۔ امریکہ اور ایران نے پاکستان اور قطر کی تجویز پر جوابات جمع کرائے۔ ایران نے پاکستان کو جمع جواب میں اس مرحلے پر مذاکرات جاری رکھنے پر آمادگی ظاہر کی۔ ایران پر حملے روکنے کا اعلان، تیل کی قیمتوں کو ریورس گیئر لگ گیا۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں 5% کمی، برطانوی خام تیل سستا ہو کر $92 فی بیرل ہو گیا۔ امریکی خام تیل کی قیمت $85 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ مربن کروڈ آئل کی قیمت میں 10% سے زائد کمی ریکارڈ، $97 فی بیرل ریکارڈ۔ لیبنان میں حزب اللہ کے دفاع کو اپنی اسٹریٹجک پالیسی سمجھتے ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہ ای کا اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونی گوتریس اور حزب اللہ کے نام خط لکھا۔ لیبنان کی علاقائی سالمیت کا تحفظ ایران امریکہ مفاہمت کی پہلی شرط ہے۔ امریکہ کے ساتھ کسی بھی سمجھوتے کے لیے صہیونی جارحیت کا خاتمہ لازم ہے۔ حزب اللہ اسرائیل کے خلاف مضبوط چٹان کی طرح ہے۔ حزب اللہ کی ثابت قدمی دنیا بھر کی آزاد اقوام کے لیے ایک متاثر کن پیغام بن گئی۔ پاکستان کی بھارتی وزیر دفاع کے اشتعال انگیز بیانات کی شدید مذمت۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے بھارتی وزیر دفاع کا بیان اقوام متحدہ کے ایجنڈے پر موجود جموں و کشمیر تنازع سے متعلق حقائق کو مسخ کرنے کے مترادف ہے۔ بیان علاقائی اور عالمی امن کو خطرے میں ڈالنے کی دانستہ بھارتی پالیسی کا عکاس ہے۔ بھارت کی جارحانہ اور اشتعال انگیز بیان بازی ناقابل قبول ہے۔ بھارت پاکستان اور پاکستانی عوام کے غیر متزلزل عزم کو ہرگز کمزور نہ سمجھے۔ آپریشن بنیاد المرصوص کے دوران بھارتی جارحیت کا مؤثر جواب دے کر اپنے عزم کا ثبوت دیا۔ مسلح افواج ہر بھارتی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دینے کی مکمل صلاحیت اور عزم رکھتی ہے۔ پاک فوج کے عظیم سپوت اور نشان حیدر حاصل کرنے والے پہلے شہید کیپٹن محمد سرور شہید نشان حیدر کا 78واں یوم شہادت۔ گوجر خان کے نواحی علاقے سنگھوری میں کیپٹن محمد سرور شہید کی یادگار پر دعائیہ تقریب۔ مہمان خصوصی میجر جنرل محمد عاصم نے پھول رکھے اور فاتح خوانی کی۔ کیپٹن محمد سرور شہید کو فوج کے چاق و چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ افواج پاکستان اور سروسز چیف کا شہید کو خراج عقیدت۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر، نیول چیف، ایئر چیف کا کیپٹن محمد سرور شہید کو سلام۔ کیپٹن محمد سرور نے 27 جولائی 1948 کو آزاد کشمیر میں جام شہادت نوش کیا۔ کیپٹن محمد سرور شہید نشان حیدر حاصل کرنے والے پہلے پاکستانی سپاہی بنے۔ شہید محمد سرور نے غیر معمولی بہادری، شاندار عسکری حکمت عملی کی مثال قائم کی۔ صدر اور وزیر اعظم کا کیپٹن محمد سرور شہید نشان حیدر کو خراج عقیدت۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا کیپٹن محمد سرور شہید نے قومی تاریخ میں نیا باب رقم کیا۔ آنے والی نسلیں شہادت کو ہمیشہ احترام اور فخر کے ساتھ یاد رکھتی ہیں گی۔ پاکستان کے دفاع کے لیے جانیں قربان کرنے والے شہداء قوم کا قیمتی سرمایہ ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا پوری قوم کیپٹن سرور شہید کی عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ مادر وطن کی خاطر قربانی کے اعزاز میں نشان حیدر سے نوازا گیا۔ پاک فوج کے بہادر ثبوت ہمارا فخر اور پاکستان کے ناقابل تسخیر دفاع کی ضمانت ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان سے ملاقات۔ ملک کی مجموعی صورتحال اور علاقائی امور پر بات چیت، عوامی مسائل کے حل سے متعلق بھی مشاورت۔ محسن نقوی نے کہا کہ فیلڈ مارشل کی مسلسل کاوشوں سے کشیدگی میں دوبارہ کمی آئی۔ وزیر داخلہ کا حافظ نعیم الرحمان سے امیر العظیم کی وفات پر اظہار افسوس، فاتحہ خوانی کی۔ بادلوں کی ایک بار پھر برسنے کی پلاننگ، سندھ میں مونسون کے ایک اور سپیل کی پیش گوئی۔ 29 جولائی سے 2 اگست کے دوران بارشیں متوقع ہیں۔ شمال مشرقی پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں بارش کا امکان۔ لاہور میں سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی۔ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور ہفتزدہ رہنے کی پیش گوئی۔ پنجاب بھر میں بارشی پانی میں نہانے پر دفعہ 144 نافذ۔ محکمہ داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ گلیوں، سڑکوں، کھلی جگہوں یا عوامی مقامات پر بارش کے جمع پانی میں نہانے پر پابندی۔ ڈیمز، دریاؤں، نہروں، تالابوں اور جھیلوں میں ہر قسم کی تیراکی پر مکمل پابندی عائد۔ دریاؤں، نہروں، تالابوں میں
बिला इजाज़त कश्ती रानी की भी इजाज़त नहीं होगी। दफ़ा 144 के तहत 60 रोज़ के लिए पाबंदी आयद। महकमा दाखिला पंजाब का कहना है कि पाबंदियाँ मौजूदा मौसमी हालात के तनाजुर में इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आयद की गईं। मानसून बारिशों से पंजाब के दरियाओं में तुग़यानी की सूरत हाल। दरियाए सिंध में कालाबाग, चश्मा और तोंसा के मुकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। तोंसा बैराज में पानी का बहाव 3,64,000 क्यूसिक। दरियाए चिनाब में सैलाबी सूरत हाल निचले दर्जे पर आ गई। खानकी के मुकाम पर 1,20,000 क्यूसिक। कादिराबाद के मुकाम पानी का बहाव 1,23,000 क्यूसिक रिकॉर्ड। दरियाए रावी में सदनाई के मुकाम पर पानी का बहाव 60,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया गया।